बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है बच्चों आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों हमारा जो मजमून है वो है मुतालिया पाकिस्तान। हम पढ़ रहे हैं बाब दोम और हमारा आज का जो लेक्चर है वो है 10, उसका हिस्सा दोम है। सबक जो हमने पढ़ा था उसमें से हमने पढ़ा था तदरीसी मकासिद, ठीक है ना, और इब्तिदाई मसाइल हमने थोड़े से पढ़े थे जिसमें से मुकम्मल हमने आज उसको करना है। इसी टॉपिक को हमने आगे जो है वो लेकर जाना है। तो जी बच्चों हमारा आज का जो उन्वान है, ठीक है ना, यानी सफ़ा नंबर 33-34 पे वो हमारे पास है अफवाज और फौजी सामान की तकसीम। जैसे हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि हम लोगों ने जो है इब्तिदाई मसाइल शुरू किए थे भाग दौम के, तो उसमें हमने थोड़े से मसाइल पढ़े थे। आज हमने इसी टॉपिक को जो है वो आगे मुकम्मल करना है, ठीक है ना। सबसे पहले हमने जो है वो पहले लेक्चर में उसमें थोड़ा सा रेडक्लिफ अवार्ड के बारे में पढ़ा था। उसके बाद हम लोगों ने जो है इंतजामी उमूर का मसला था, उसके बारे में महाजरीन का जो खास तौर पर मसला था, यानी रेफ्यूजीज जो थे किस तरह उनको जो है वो सॉल्व किया जाना था, उसके बारे में पढ़ा था। फिर उसके बाद हम लोगों ने असासों की जो तकसीम थी कि किस तरह असासे जो है वो तकसीम होंगे और पाकिस्तान के हिस्से में कितनी अमाउंट जो है वो आई थी, उसके बारे में पढ़ा था। आज हम जो पढ़ेंगे वो हमारे पास है अफवाज और फौजी सामान की तकसीम, यानी 3 जून 1947 की तकसीम हिंद के मंसूबे के मुताबिक मुत्तहिदा हिंदुस्तान की अफवाज और फौजी सामान की तकसीम का तरीक़ेकार भी वाज़ेह किया गया था। ये फरीज़ा सर अंजाम देने के लिए जो है फील्ड मार्शल अचालक जो है वो उनको जिम्मेदारी सौंप दी गई थी। ये जो थे ये ब्रिटिश कमांडर थे उस टाइम में, ठीक है ना, और ड्यूरिंग सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो है ये कमांडर रह चुके थे उस टाइम में, और साथ में जो है कमांडर इन चीफ थे इंडिया की आर्मी के 1941 से पहले तक, यानी ये जो है 1941 से पहले तक इंडियन कमांडर थे। तो इसके जो जिम्मे था वो 2 काम थे। एक अफवाज की अफराद कुव्वत की तकसीम जो है, यानी मैन पावर जो है, यानी फौज जो है वो किस तरह तकसीम होगी। दूसरा फौजी सामान की जो है वो तकसीम है। एक तरफ फौजी जो सोल्जर्स वगैरह है उनकी तकसीम है, दूसरी तरफ में जो है वो फौजी सामान की जो है वो तकसीम की बात कर रहा था। बरतानी हुकूमत ने यह फैसला किया कि हर 2 ममालिक के अलग अलग कमांडर इन चीफ होंगे, जबकि सर अचालक जो थे बहैसियत सुप्रीम कमांडर के काम करेंगे, ताकि फौजी असासाजात की जो तकसीम है वो मुनसिफाना तरीके से जो है सर अंजाम पा सके, मुनसिफाना तरीके से, यानी जो है जस्टिस के साथ जो है वो कंप्लीट कर सके। अब क्या किया गया कि सर अचानक ने जो है बहुत मेहनत और बारीबीनी से ही काम करते हुए अफवाज की जो तकसीम का पहला मरहला था वो 15 अगस्त 1947 तक मुकम्मल कर लिया, यानी फौजी जवानों और अफसरान की तकसीम का जो मरहला था वो उन्होंने 15 अगस्त तक जो है मुकम्मल कर लिया था। ताहम इन अफराद को पाकिस्तान पहुंचने में कुछ वक्त लगा। काम की तेज रफ्तारी को देखते हुए कांग्रेसी रहनुमा सख्त परेशान हो गए थे, क्योंकि उनका तो ये मनसूबा था कि अफवाज की तकसीम कम से कम 2 साल का अरसा लेगी, यानी यहाँ पे ही काफी ज्यादा टाइम लेगी, तो उनको काफी ज्यादा जो है वो वक्त मिल जाएगा। और इसी तरह पाकिस्तान 2 साल के लिए जो है बगैर फौज के रहेगा, यानी उसका जो डिफेंस सिस्टम होगा, उसका जो दिफा का जो निजाम होगा वो इंतहाई कमजोर होगा, ठीक है ना। लेकिन जब उन्होंने उनके काम को देखते हुए कांग्रेसी रहनुमाओं को जो है अपना मंसूबा जो है वो नाकाम नजर आता दिखाई दिया, लिहाजा उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया था, यानी उसको जो है वो क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया था कि अचानक जो है वो जानिबदारी और हिंदुस्तान मुखालिफ रवैया अपना रहे हैं, यानी जो काम मुसलमानों के फायदे के लिए हो रही थी उन्होंने उसकी मुखालिफत जो है वो शुरू कर दी थी, लिहाजा उसको फौरी तौर पे जो है वो हटाया जाए। और साथ में उन्होंने जो है मुतालबा किया, ठीक है ना, डिमांड किया कि इसको जो है क्या करना चाहिए, इसको फौरी तौर पर जो है वो हटा देना चाहिए। अब अचानक को भी जो है कांग्रेसी रहनुमाओं और हत्ता के लॉर्ड माउंटबेटन के पाकिस्तान मुखालिफ रवैयों का इल्म था, ठीक है ना, वो जानते थे कि वो जो है वो गलत कर रहे हैं कांग्रेसी रहनुमा और साथ में लॉर्ड माउंटबेटन, लिहाजा उन्होंने एक खुफिया खत के जरिए क्या किया, बरतानी हुकूमत को कांग्रेसी रहनुमाओं और माउंटबेटन के रवैयों, ठीक है ना, की शिकायत की कायदे आज़म को भी खबरदार किया। साथ में उन्होंने एक साइड पे जो है अपनी गवर्नमेंट को यानी बरतानी हुकूमत को, दूसरे साइड पे जो है कायदे आज़म को भी जो है खबरदार किया। नोट करते जाएं बच्चे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर मुश्तरका दिफाई कौंसिल यानी जॉइंट डिफेंस कौंसिल जो है कि तहलील की गई तो पाकिस्तान हमेशा के लिए अपने जायज फौजी सामान से महरूम हो जाएगा। साथ में उन्होंने ये भी कहा। दूसरी तरफ माउंटबेटन जो पाकिस्तान से जाती वजूहात की बिना पर खुश नहीं थे, जैसे हमने पहले भी पढ़ा था, ना ये खुश थे लॉर्ड माउंटबेटन ना ही कांग्रेसी रहनुमा, क्योंकि उन्होंने सिर्फ जो है वो फसादात की वजह से पाकिस्तान को जो है वो तस्लीम कर लिया था, वरना ये दोनों जो है यानी अंग्रेज और कांग्रेसी रहनुमा जो है किसी तौर पर भी पाकिस्तान के हक में नहीं थे। बरतानी हुकूमत ने अचानक के हेडक्वार्टर की बंदिश और उसे इंग्लिस्तान बुलाने के अहकाम जो है वो जारी कराने में कामयाब हो गए। इसी तरह से
पाकिस्तान अपने जायज फौजी साजो सामान से महरूम कर दिया गया। यानी वो कमांडर जो पाकिस्तान को जो है जायज हकूक देना चाहता था, साजो सामान देना चाहता था, उसको एक सोची साजिश समझी मंसूबे के तहत जो है वो हटा दिया गया था। जो बचा कुचा फौजी साजो सामान था वो पाकिस्तान को मुहैया किया गया। वो जंग आलूद, टूटा फूटा और नाकाबिले इस्तेमाल था, यानी निहायत ही नाकारा था, नाकाबिले इस्तेमाल था। वो चीजें जो है वो पाकिस्तान के हिस्से में आ गई थी। तो जी बच्चों, हमारे पास जो अगला टॉपिक है वो है नहरी पानी का मसला। ठीक है, सफा नंबर 34-35 पे है। अब हमारे पास इसमें क्या मसला हुआ था कि नहरी पानी का जो मसला था रेड क्लिफ अवार्ड की वजह से पैदा हुआ था। हमने जैसे कहा था ना, गैर मुनसिफाना तरीके से ये जो है डिस्ट्रीब्यूशन की गई थी। इस अवार्ड के तहत पंजाब के कुछ इलाकों को जो है गैर मुनसिफाना तकसीम की गई पंजाब के, और दरिया रावी पर, ठीक है ना, माधोपुर और दरिया सतलुज पर फिरोजपुर के जो हेडवर्क्स थे, हेडवर्क्स जो कि इस्तेमाल किए जाते हैं वाटर्स को जो है, यानी पानी को जो है डाइवर्ट करने के लिए फ्रॉम द रिवर टू कैनाल, यानी दरिया से या किसी तरीके से भी जो है पानी जो है वो डाइवर्ट होता है इसके जरिए से, यानी अपना रुख जो है वो बदलता है इसके जरिए से। इसको हेडवर्क्स कहते हैं। ये बड़े पैमाने पे भी होते हैं, छोटे पैमाने पे भी होते हैं। तो यहाँ पे दरिया सतलुज में जो है फिरोजपुर के हेडवर्क्स जो थे वो भारत के जो है हवाले कर दिए गए थे। ठीक है ना। हालांकि इन हेडवर्क्स से जो निकलने वाली नहरें हैं पाकिस्तानी इलाके में वाक़ हैं और एक बहुत बड़े इलाके को सैराब करने का जरिया भी है। 1 अप्रैल 1948 को बगैर पेशगी इत्तला के भारत ने क्या किया कि पाकिस्तान की तरफ आने वाला पानी जो है वो बंद कर दिया और मुतालबा किया कि पाकिस्तान इसकी कीमत अदा करे। पंजाब की ज़रख़े ज़मीनों के लिए पानी जो है आब हयात का दर्जा रखता था, क्योंकि पंजाब की हमारी जो ज्यादा जमीन है, ज्यादा से ज्यादा हमारा रकबा जो है वो ज़राअत पर जो है वो डिपेंड करता है। लिहाजा पाकिस्तान का एक वफ्द जो है हंगामी बुनियादों पर दिल्ली पहुंचा और आर्जी तौर पर भारत के साथ इन शराइत के मुताबिक पानी की तरसील जो है के लिए मुआहदा किया। चूंकि भारत पंजाब की सरसब्ज जमीन को बंजर सहरा में तब्दील करने के लिए पाकिस्तान को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाना चाहता था, लिहाजा इस मसले की मुस्तकिल बुनियादों पर हल के लिए पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में दरख्वास्त दायर की। ठीक है ना, ताकि इसका जो है यूनाइटेड नेशन में जो है इसका मुकम्मल तौर पर कोई हल निकाला जा सके। और आलमी बैंक बराए तरक्की और तामीर नौ यानी इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट के सदर ने अपनी खिदमात इस मसले के हल के लिए पेश कर दी, जिसको दोनों ममालिक ने 1952 में जो है वो कबूल कर लिया था। ठीक है, मुज़ाकरात की रफ्तार काफी सुस्त रही। ठीक है, और बिलाखिर 19 सितंबर 1960 को 2 मुआहदों पर भारत के वजीर आजम पंडित जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान ने दस्तखत कर दिए। ये दोनों मुआहदे जो है सिंतास और सिंतास तरक्याती फंड के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है, इसके मुताबिक जो है पाकिस्तान का जो नहरी पानी का मसला था वो थोड़ा बहुत सॉल्व हो गया था। इस मंसूबों के मुताबिक जो है वो क्या हुआ कि 3 मगरबी दरिया जो थे, ठीक है, यानी सिंध, जहलम और जनाब पाकिस्तान के इस्तेमाल के लिए दे दिए गए। ठीक है, जबकि 3 मशरकी जो दरिया थे, रावी, बयास और सतलुज, भारत के लिए जो है वो मखसूस कर दिए गए थे। यानी मशरकी दरिया जो है वो उनके हिस्से में चले गए, 3 मगरबी दरिया जो है वो पाकिस्तान के हिस्से में आ गए थे। इसी तरह हमारा जो अगला टॉपिक है वो क्या है हमारे पास, वो है रियासतों के अलहाक का मसला। सफर नंबर जो है हमारे पास है 35, बाब 2 है हमारे पास। तकसीम हिंद के बाद जो है हिंदुस्तान में तकरीबन 562 छोटी बड़ी रियासतें जो थी वो मौजूद थी। अब हमने रियासतों के बारे में पढ़ना है कि इन रियासतों को किस तरह जो है वो बरतानी हुकूमत ने कांग्रेसी रहनुमाओं के साथ मिलकर हमसे जो है वो अलग कर दिया था। कानून आजादी हिंद 1947 के मुताबिक उनको अख्तियार दिया गया था। क्या चीज अख्तियार दी गई थी, और से देखिएगा कि वो पाकिस्तान या भारत यानी दोनों में से किसी के साथ जो है वो चाहे शामिल हो सकते हैं, किसी के साथ भी वो रहना चाहे तो वो रह सकते हैं। ताहम अलहाक का जो फैसला है करते वक्त वालियान रियासत को मशवरा दिया गया कि रियासत को जुग्राफियाई हैसियत और रियाया की ख्वाहिशात और रुझानात को मद्देनजर रखा जाए। साथ में उन्हें यह भी कहा गया था कि इस चीज का खास तौर पर ख्याल रखना है कि वो रियासत जो स्टेट है वो जुग्राफियाई हैसियत के लिहाज से, जुग्राफिया के लिहाज से यानी जमीनी लिहाज से, और उसकी जो अवाम है, उसकी जो रियाया है, अवाम है, उनकी ख्वाहिशात को देखा जाएगा कि वो किसके साथ रहना चाहते हैं। ये 2 चीजों को मद्देनजर रखा जाएगा, तब उनका जो है वो इल्हाक किया जाएगा। कायम पाकिस्तान तक मसूआचन, हैदराबाद, जूनागढ़ और तकसीम की तकरीबन सारी रियासतें जो थी वो खुश असलूबी के साथ भारत या पाकिस्तान के साथ इल्हाक कर चुकी थी। ताहम मज़कूरा रियासतें जो थी पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी का बाइस बन गई। यानी उसमें से मोस्टली जो स्टेट्स थी उन्होंने आसानी के साथ कह दिया था कि हम किसके साथ रहना चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ या भारत के साथ। अब हम जिन रियासतों का जिक्र कर रहे हैं ये थोड़ा सा जो है वो मुतनाज़ा बन गई थी।
اسی طرح اس میں سے سب سے پہلے ہمارے پاس جو آتا ہے وہ ہے ہمارے پاس حیدرآباد، ٹھیک ہے۔ ریاست حیدرآباد ہندوستان کی اہم ریاستوں میں سے تھی۔ اس کا جو ولی تھا، نظام تھا، وہ مسلمان تھا، لیکن آبادی جو تھی وہ کیا تھی؟ ہندو اکثریت پر مشتمل تھی۔ یعنی اس کا جو ہیڈ تھا وہ مسلمان تھا، لیکن آبادی جو تھی، یعنی رعایت جو تھی، وہ ہندو جو ہے اکثریت پر مشتمل تھی۔ اپنے وسائل کو سامنے رکھتے ہوئے نظام حیدرآباد چاہتا تھا کہ وہ آزاد حیثیت سے اپنی ریاست کو جو ہے برقرار رکھے۔ یاد رکھیے گا، آزاد حیثیت سے، ٹھیک ہے، اور کسی کے ساتھ الحاق نہ کرے۔ نہ وہ بھارت کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، نہ وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، بلکہ اپنی آزاد حیثیت جو ہے وہ چاہتا تھا۔ جب 3 جون منصوبے کے تحت فیصلہ ہوا تو نظام حیدرآباد نے وائسرائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن سے استدعا کی کہ ریاست کو ڈومیننٹ حیثیت یعنی جو ہے وہ دے دی جائے، یعنی اٹانومس باڈی دی جائے، یعنی بالکل جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہو، مگر وہ نہ مانا۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے جانے کے بعد حیدرآباد کے نظام پر جو ہے وہ بھارت میں شامل ہونے کا دباؤ بڑھ گیا تھا۔ اس پر کیا ہو گیا تھا کہ بھارت کے ساتھ جو ہے اس کو شامل ہونے کا دباؤ بڑھ گیا تھا۔ ریاست کی ناکہ بندی کر دی گئی اور فوجی مہم جوئی کی تیاریاں جو ہے وہ شروع کر دی گئی تھی، یعنی ریاست کی جو ہے وہ کافی زیادہ ناکہ بندی کر دی گئی تھی، اور اس پہ جو ہے وہ زبردستی جو ہے وہ فوج جو ہے وہ مسلط کرنا شروع کر دی تھی، تاکہ یہ لوگ جو ہیں وہ زبردستی ان کے ساتھ شامل کیا جائے۔ 24 اگست 1948 کو ریاست حیدرآباد نے بھارت کے خلاف اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں شکایت درج کرا دی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ سیکیورٹی کونسل شکایت سننے کے لیے تاریخ مقرر کرتی، بھارت نے حیدرآباد میں جو ہے وہ فوج کشی کر دی تھی، یعنی وہاں پہ اپنی فوج جو ہے وہ بھیج دی تھی اور اس کو جو ہے زبردستی اپنے ساتھ جو ہے وہ ملا لیا تھا۔ مطلب کیا چاہتے تھے وہ کہ اقوام متحدہ جو ہے اپنے اقوام متحدہ کی جو سیکیورٹی کونسل ہے خاص طور پر، وہاں پہ وہ اپنی شکایت جو ہے وہ درج کرانا چاہتے تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ان کی شکایت کو ابھی وہ پروسیس شروع ہی نہیں ہوا تھا کہ اس پہ جو ہے بھارت نے فوج جو ہے وہ داخل کر دی تھی۔ حیدرآباد کی ریاست جو ہے افواج سے مختصر مقابلے کے بعد جو ہے انہوں نے ہتھیار ڈال دیے اور یوں ریاست حیدرآباد کو جو ہے بزور شمشیر بھارت میں شامل کر دیا گیا، یعنی تلوار کے زور پر یا زبردستی جو ہے اس کو کس میں شامل کر دیا گیا تھا؟ بھارت میں، ٹھیک ہے نا۔ یعنی ان کے جو ہے تھوڑا سا انہوں نے مزاحمت کی اور اس کے بعد انہوں نے سرنڈر کر لیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے بھارت نے اس پہ اپنا مسلسل جو ہے قبضہ کر لیا تھا۔ اسی طرح ہمارے پاس ہے ریاست جونا گڑھ، جو ہے ہمارے پاس صفحہ نمبر 36 پہ ہے۔ جونا گڑھ کراچی کے ساحل سے تقریباً 480 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک چھوٹی سی ساحلی ریاست تھی۔ اگرچہ آبادی زیادہ تر ہندوؤں کی تھی، لیکن ریاست کا جو سربراہ تھا وہ کون تھا؟ وہ مسلمان تھا، ٹھیک ہے۔ جس طرح ہم نے پڑھا نا، حیدرآباد کا جو تھا وہ ریاست کا جو حکمران تھا وہ بھی مسلمان تھا، اسی طرح جو ہے اس کا جو ریاست کا جو حکمران تھا، ٹھیک ہے، آبادی زیادہ تر ہندوؤں کی تھی، لیکن ریاست کا جو سربراہ تھا وہ کون تھا؟ وہ مسلمان تھا۔ ریاست کے جو سربراہ نے 15 ستمبر 1947 کو ریاست کا جو ہے پاکستان کے ساتھ الحاق کا اعلان کر دیا تھا، یعنی یہ بھی کس میں شامل ہونا چاہتے تھے؟ جونا گڑھ والے پاکستان کے ساتھ انہوں نے جو ہے الحاق کا اعلان کیا تھا، لیکن کچھ ہفتوں کے بعد بھارت نے ریاست پر فوج کشی کر کے ریاست کا انتظام جو تھا، ٹھیک ہے، وہ سنبھال لیا تھا، یعنی اس کو بھی زبردستی اپنے ساتھ جو ہے انہوں نے ملا لیا تھا۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو ہمارا جو دوسرا ٹاپک ہے وہ ہمارے پاس ہے جموں کشمیر، صفحہ نمبر 36-37 پہ ہے۔ تو ریاست جموں کشمیر رقبے کے لحاظ سے بھارت کی سب سے بڑی ریاستوں میں سے ایک ریاست تھی، جس کا کل رقبہ تقریباً جو ہے وہ 1,35,900 مربع کلومیٹر تھا، ٹھیک ہے نا۔ اور آبادی کے لحاظ سے جو ہے 1941 کی مردم شماری کے مطابق جو ہے وہ 4 ملین نفوس پر مشتمل تھی، یعنی جو ہے لوگوں پر مشتمل تھی، افراد پر مشتمل تھی، جس میں سے تقریباً 77% جو ہے وہ مسلمان تھے۔ قیام پاکستان کے وقت جو مہاراجہ تھا ہری سنگھ، وہ چاہتا تھا کہ وہ اپنی ریاست کی آزاد حیثیت کو جو ہے وہ برقرار رکھے، یعنی اس کو جو ہے بالکل آزاد رکھے، نہ وہ ابھی تک کسی کے ساتھ شامل نہیں ہونا چاہتا تھا، لیکن اس کی ارادہ جو ہے وہ نیت جو تھی وہ الگ تھی۔ تاہم ریاست کا جو مستقبل ہے وہ ابھی واضح نہیں تھا، اس لیے مہاراجہ کسی آخری فیصلے تک پہنچنے کے لیے دونوں ممالک یعنی پاکستان اور بھارت کے ساتھ جو ہے معاہدہ جاریہ، حالات کے جون کے تو رہنے کا جو معاہدہ تھا، اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ، وہ کرنا چاہتا تھا۔ اگرچہ پاکستان نے مہاراجہ کے ساتھ اس طرح کے معاہدے پر دستخط کر دیے تھے، لیکن بھارت اس کے لیے جو ہے وہ کسی طریقے سے بھی تیار نہیں تھا۔ جب قیام پاکستان اور آزادی ہند کی باتیں ریاست تک پہنچنا شروع ہوئی تو ریاستی باشندے بالخصوص جو ہے مسلمانوں میں ایک بے چینی کی جو کیفیت تھی وہ پھیل گئی تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ ڈوگرا جو ہے مہاراجہ وہ کے جنگل سے آزادی حاصل کر لیتا، ہم مہاراجہ اس کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں تھا، لہٰذا اس نے مسلمانوں کو دبانے کے لیے ریاستی اہلکاروں کے ذریعے جو ہے تشدد کا راستہ اپنایا۔ کشمیری مسلمان جو کہ ہندو مہاراجہ کی نیت سے اچھی طرح واقف تھے، وہ جانتے تھے کہ مہاراجہ کے ظلم و ستم کے خلاف جو ہے وہ کیا کھڑے ہو گئے، ان کے خلاف جو ہے وہ اٹھ کھڑے ہو گئے تھے، اور انہوں نے جو ہے وہ بغاوت کا آغاز کر دیا تھا، ٹھیک ہے نا، پہنچ کے مقام پر۔ اس سے ریاست کے حالات جو ہے وہ مزید بگڑتے گئے، یعنی سنبھلنے کے باوجود جو ہے وہ اور بھی خراب ہوتے گئے۔
جب مہاراجہ کے مظالم جو ہے وہ حد سے بڑھ گئے تو صوبہ خیبر پختونخوا کے بہادر قبائل جو تھے وہ اپنے کشمیری بھائیوں کی مدد پر جو ہے کمر بستہ ہو گئے تھے، یعنی ان کے لیے ہر طریقے سے تیار ہو گئے تھے، اور آخرکار قبائلی اور کشمیری مجاہدین کی مشترکہ جدوجہد کے سامنے مہاراجہ کی جو فوج تھی وہ بے بس ہو گئی تھی، اور مہاراجہ سری نگر سے جموں تک جو ہے وہ بھاگ گیا تھا اور باہر سے جو ہے فوجی مدد کی اپیل کر دی تھی، ٹھیک ہے۔ بھارت کی باقاعدہ افواج کے سامنے جو ہے غیر تربیت یافتہ کشمیری مجاہدین اور قبائل کو لڑنا مشکل ہو گیا تھا۔ بھارتی افواج نے کشمیر کے آزاد کیے ہوئے حصوں پر پیش قدمی شروع کر دی۔ ان حالات میں آزاد کشمیر اور پاکستانی سرحدات کے جو تحفظ کے لیے جو ہے افواج پاکستان کو بھارتی افواج کی پیش قدمی کی روکنے کے لیے 1948 میں جو ہے وہ کیا کرنا پڑا تھا، احکامات جو ہے وہ جاری کر دیے تھے، ٹھیک ہے، اور یوں بھارت اور پاکستان کی افواج کا پہلی بار آمنا سامنا ہوا تھا۔ بھارت اور پاکستان کے درمیان یہ لڑائی 1 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق جو ہے وہ روک دی گئی تھی، یعنی اقوام متحدہ نے ان کو جو ہے وہ روک دیا تھا، جس کو ہم کہتے ہیں سیز فائر کر دیا تھا۔ بھارت جنوری 1948 میں مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل، جہاں پہ بہت اہم ڈیسیجن لیے جاتے ہیں سیکیورٹی کونسل میں، وہاں پہ پیش کر چکا تھا۔ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں دونوں ممالک کے نمائندوں نے اپنے اپنے موقف جو ہے وہ پیش کیے، یعنی اپنی رائے جو ہے وہ پیش کی، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ کشمیر کے جو مستقبل کا فیصلہ ہے، یعنی کشمیر کا جو فیصلہ کیا جائے گا آگے، وہ وہاں کے نمائندے جو ہیں، وہ باشندے جو ہیں، وہ استصواب رائے کے ذریعے کریں گے، ٹھیک ہے، یعنی وہ اپنی رائے دیں گے، عوام اپنی رائے دے گی کہ وہ کس کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، وہ بھارت کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یعنی یہ جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا تھا کس میں، اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں فیصلہ کیا گیا تھا۔ یہ فیصلہ دونوں ممالک بھارت اور پاکستان نے تسلیم کر لیا تھا۔ تسلیم تو دونوں ممالک نے کر لیا تھا، ٹھیک ہے نا، پاکستان اور بھارت نے، لیکن بعد میں بھارت جو ہے وہ بہانے بند کرنے لگا اور یوں آج تک کشمیری استصواب رائے کے ذریعے سے جو ہے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے منتظر ہیں، یعنی آج تک جو ہے وہ اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا۔ وہ چاہتے تھے یعنی کشمیر کا جو ہے وہ یہ کہا گیا تھا کہ ان کا جو ہے فیصلہ کیا جائے گا استصواب رائے کے ذریعے، یعنی جو باشندے ہیں وہ اپنی رائے دیں گے، اپنی ووٹنگ کریں گے کہ وہ کس کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، بھارت کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں۔ لیکن پاکستان تو اس چیز کے لیے تیار ہو گیا تھا، بھارت جو ہے وہ مختلف بہانے سے جو ہے اس چیز کے لیے تیار نہیں تھا، اور اسی طرح آج تک جو ہے اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا۔ تو جی بچوں، یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا جس میں ہم نے کیا پڑھا۔ اچھا، ہمارا آج کا جو لیکچر نمبر 10 تھا یہ اس کا بی پارٹ تھا، یعنی حصہ دوم تھا، ٹھیک ہے، جس میں ہم نے پہلے پڑھا تھا حصہ لیکچر نمبر 10 کا، یہ اس کا دوسرا پارٹ تھا۔ اس میں ہم نے جو آج پڑھا وہ ہے ہمارے پاس ابتدائی مسائل جو ہم نے پڑھ لیے تھے، اس کے کچھ جو ٹاپک تھا وہ ہمارا بھی آج جو ہے وہ کور ہوا ہے، اس کا جو ہے ہم نے آج اینڈ کیا ہے، جس میں آج ہم نے پڑھا ہے افواج اور فوجی ساز و سامان کی تقسیم، کہ افواج کو اور فوجی ساز و سامان جو ہے وہ کس طرح تقسیم کی گئی، اور اسی طرح جو ہے کس کو اس کا سربراہ مقرر کیا گیا تھا۔ اسی طرح نہری پانی کا جو مسئلہ تھا اس کے بارے میں پڑھا کہ ہمارے پاس کینال واٹر ڈسٹریبیوٹ جو تھا وہ کس طرح سالو کیا گیا تھا، پاکستان کو جو ہے وہ کس طرح اس کے مسائل سے دوچار ہونا پڑا۔ اسی طرح ریاستوں کے الحاق کا مسئلہ ہم نے پڑھا تھا، ٹھیک ہے نا، جس میں سے جوناگڑھ ہم نے پڑھی تھی، حیدرآباد جو ہے وہ ریاست کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ کس طرح بھارت نے اس پہ جو ہے اپنی فوج جو ہے مسلط کر کے اس کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ اور آخر میں جو ہم نے پڑھا وہ ہے جموں کشمیر کے بارے میں، کہ جموں کشمیر کے عوام کیا چاہتے تھے اور ان کو زبردستی جو ہے وہ کس چیز کے ساتھ ڈال دیا گیا ہے، تو وہ سارا کا سارا ہم نے پڑھا۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ آخر میں ہماری دعا ہے کہ آپ لوگ جہاں رہیں خیر خیریت سے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔